बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। आज बरोज़ जुम्मा बड़ी सच्ची अच्छी और बड़ी एग्रेसिव ख़बरें मेरे पास और बड़ी इनसाइड है, जिसमें आप एक्सक्लूसिव कह लें तो गलत नहीं होगा, जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। तो व्लॉग को आपने मिस नहीं करना। एमक्यूएम ने इन्हीं खबरों में जरदारी साहब की सदारत को ख़तरे में डाला है जी, और ये गैर मामूली बात है। मौलाना साहब के छक्के पे छक्के लगी जा रहे हैं और पीटीआई के सरप्राइज़ पे सरप्राइज़ तैयार हैं, वो भी आपको मैंने बताने। आज शहर इक़्तिदार का जी, इस्लामाबाद का कोई ना कोई आज तगड़ा अफसर जो है ना वो जेल जाने वाला है जी। जी हाँ, ये भी खबर मेरे पास है जी। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भरपूर 5, जी हाँ, एज अ जमात 5 तगड़े अहदेदार मुंतखब भी हो गए। हालांकि 3 मार्च को है इंतखाब इंट्रा पार्टी, लेकिन ये मुंतखब भी हो गए। है ना सारी इंटरेस्टिंग। मैंने बोला बहुत सच्ची और अच्छी खबरें आज आपके साथ हैं। सबसे पहले जी एमक्यूएम पे बात करते जी। उन्होंने अपना रेट बढ़ाना शुरू कर दिया। उनकी बड़ी डिमांड है ना, जिसमें सिंध की गवर्नरी भी और सिंध की वजारतें भी है ना, ये उनकी एक डिमांड है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी देने में राज़ी नहीं है। गवर्नरी उनको मिल सकती है, लेकिन वो भी नून लीग की डिमांड पर। मैं आपको कुछ खबरें बता रहा हूँ कि गवर्नर नून लीग किसको बनवाना चाह रही है, एमक्यूएम की तरफ से, ठीक है। तो वजारत इनको एक मिल रही है और सिंध में आपको पता है पीपल्स पार्टी मान नहीं रही है। तो अब एमक्यूएम ने गेम पकड़ लिए जी, और उन्होंने कहा कि आसिफ अली जरदारी साहब को ना हमने सदारत के कैंडिडेंसी के लिए वोट देना ही नहीं है जनाब। ये उन्होंने स्टांस पकड़ लिया ताकि इसके ज़रिए नून लीग को इस्तेमाल करें, नून लीग के ज़रिए पीपल्स पार्टी को थोड़ा डील बनाई जा सके। इसलिए उन्होंने स्टांस बनाना शुरू कर दिया जी। और वज़ीर आज़म के लिए वो कहते हैं कि हम शहबाज शरीफ साहब को वोट देंगे, लेकिन सदारत के लिए आसिफ अली जरदारी साहब को हमने वोट नहीं देना। और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने ये भी बता दिया है जी कि नून लीग एमक्यूएम को 6 वजारतें देने से माजरत ख्वाह हो चुकी है। एक वजारत के लिए कह रही है, 6 वजारतों के लिए नहीं कह रही। और दूसरा, गवर्नर सिंध, आपको पता है कामरान टेसोरी साहब हैं। ये कामरान टेसोरी की ही बरकत है कि एमक्यूएम ने वो मैंडेट भी हासिल कर लिया जो उनका था ही नहीं। ये मैं नहीं, उन वीडियोस और ऑडियोज़ के तरह आपने खुद सुन लिया कामरान टेसोरी के मुंह से भी और मुस्तफ़ा कमाल के हिसाब से भी। ये कामरान टेसोरी क्योंकि उनके बहुत क्लोज है ना, उन्होंने लेके आए हैं, तो उन्हों के साथ उन्होंने सारी डील बनाई, उन्हों के साथ वो सारी डील बनाई थी। तो कामरान टेसोरी साहब जो है ना, एमक्यूएम चाह रही है कि हम उनको गवर्नर रखें ताकि हमारे बाकी मामला भी उधर से चलते रहें। लेकिन ये खबर है कि खुशबख्त शुजात, जी हाँ, उनको गवर्नर बनाने की नून लीग ने पेशकश की, वरना नून लीग अपना गवर्नर ही बनाएगी। तो कामरान टेसोरी साहब पे बड़ा जोर है कि जी वही गवर्नर बने। अदरवाइज़ मुस्तफ़ा कमाल और कामरान टेसोरी साहब ये दोनों ना अपोजिशन में बैठने के हामी हैं। अब ये देख ले, एमक्यूएम इस तरह, एएनपी ने अपने आप को पार्लिमानी सियासत से दूर रहने का फैसला कर लिया है, जेयूआई ने अपनी पार्लिमानी सियासत से उकता गई भी है। तो अब देखिए क्या बनने जा रहा है। मैं आपको बताता हूँ क्या बनने जा रहा है। अभी हुकूमत बनी नहीं है सर, ठीक है। अभी तो पार्लियामेंट का पहला आगाज़ हुआ है कौमी असम्बली का ना। तो एएनपी जेयूआई, ज़ाहिर बात है इनके पास केपीके में स्ट्रीट पावर तो है ना सर, और दोनों पार्लियामेंट के अमल का हिस्सा नहीं बनना चाह रहे, और ना ही स्पीकर डिप्टी स्पीकर के इंतखाब में ये वोट डालेंगे, ना ही प्राइम मिनिस्टर के इंतखाब में वोट डालेंगे, ना ही सदर के इंतखाब में ये वोट डालेंगे। तो ये पार्लियामेंट के लिए अच्छी खबर तो है नहीं। और याद करें जो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जब तहरीक अदम एतमाद था ना, तो एमक्यूएम, एएनपी, जेयूआई, बाकी तो पूरी मुलाकातें करते थे ना। बाकी लोगों की उक्कत वुक्कत और औकात बाकायदा मीटिंग में थी ना, जो बाकायदा मुलाकात करते थे जनरल बाजवा साहब से। ये बातें मौलाना फजल रहमान साहब ने भी कही, इमरान खान साहब बेरहा बार कह चुके हैं। तो ये जो 3-4 जमातें ना, एएनपी हो गई, एमक्यूएम हो गई, जेयूआई हो गई, बाप पार्टी हो गई, ये सिर्फ एक फ़ोन कॉल के ऊपर होता है। ये जो फ़ोन कॉल वाली जमातें ना, ये हो रही हैं साइड पर, और ये ख़तरा मुस्तकिल नून लीग और पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी हुकूमत में सर पर मंडलाता रहेगा। जहाँ, और ये इंतखाबी अमल का बाइकआउट करें, यानी जहाँ से हल्का सा भी ना ये अपनी औकात से बाहर हुए ना, यानी थोड़ा बाहर गए अपनी औकात से, तो फ़ौरन एक फ़ोन कॉल पर इनको चौकटे पे लाया जा सकता है। ये है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स। ये सेज सजाई गई है, ये स्टेज सजाया गया है, ये लूडो और ताश के पत्ते बिछाए गए हैं सर।
ان لوگوں سے یہ جو پارلیمانی سیاست سے دور ہے ان سے بلیک میل کیا جائے گا، ٹھیک ہے جی، ورنہ بابا آ جائے گا، بابا کا مطلب عمران خان صاحب، یہ ساری پلان ہے جی۔ اچھا جی، ادھر عمر ایوب صاحب نے آئینی عہدوں کے لیے ظاہر اسپیکر ہے، ڈپٹی اسپیکر ہے، اور انہوں نے حمایت مانگنے آئے، اور حالانکہ مولانا صاحب بائیکاٹ کا اعلان کر چکے ہیں، تو رات کو وہ پہنچے مولانا صاحب کے پاس، اور عمر ایوب صاحب سے پوچھا کہ بھائی کیسے آئے ہیں آپ، کیوں آئے ہیں، تو آپ کے آنے کا کیا مقصد ہے، کیا عمران خان صاحب کو پتہ آپ کی اس ملاقات کا کہ آپ اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کے لیے ووٹ مانگنے کے لیے آئے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاں بالکل ان کو پتہ ہے۔ تو تنقید بھی بڑی ہو رہی ہے، پی ٹی آئی کا ووٹر سپورٹر تنقید بھی کر رہا ہے، بھائی کیا جانے کی ضرورت تھی، مگر مجھے ایسا لگتا ہے کہ بیک اینڈ پہ کوئی اور گیم ہے، مجھے بالکل ایسا لگتا ہے کچھ چل رہا ہے، کیونکہ مولانا صاحب تو کل پارلیمنٹ کی اراداریوں پہ کہہ چکے ہیں کہ میرا تو کسی قسم کا کوئی پلان نہیں ہے، میں اس پارلیمنٹ کو نہیں مانتا، میں تو اس اسمبلی کو نہیں مانتا، ہم تو اپوزیشن میں بیٹھیں گے، ہم تو کسی کو ووٹ نہیں دیں گے، انتخابی عمل کا بائیک آؤٹ کریں گے۔ تو یہ بات اتنی سادہ نہیں عمر ایوب ادھر ہو، تو شاید یہی وجہ ہے کہ رات کو مزید لیٹ آرز میں تھوڑا پیٹ شیٹ اپسٹ ہوا یا کیا ہوا یا مروڑ شروڑ اٹھے، تو پوری جو پی ڈی ایم 2 ہے نا، جس میں نون لیگ، جس میں پیپلز پارٹی، جس میں یہ استحکام پاکستان پارٹی، یہ سب مل کے گئے ہیں مولانا صاحب کو منانے کے لیے رات کو۔ جواب مولانا صاحب کا کوئی نہیں آیا ابھی تک، کیونکہ راداری میں وہ یہ کہہ چکے ہیں۔ تو مولانا صاحب کے چھکے پہ چھکے لگ رہے ہیں اور بڑے زبردست لگ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آج کی کچھ چیزوں کا میں بتا دوں ذرا، آج 2-3 اہم ترین، آج تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا دن ہے جی، ایم پی اوز کے جو فیصلے تھے جی، اس کے اوپر ڈی سی عرفان میمن صاحب اور ایس ایس پی آپریشن ان کے خلاف توہین عدالت کے کیس کا آج فیصلہ سنانا ہے، اور بابر ستار جسٹس جو ہیں انہوں نے کہا تھا کہ میں 1 مارچ کو سناؤں گا، تو آج 1 مارچ ہے، اور دیکھتے ہیں ڈی سی صاحب پیش ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں، عدالت سے ہی ان کو جیل بھیجا جائے گا، کیا ہوگا، کیونکہ ڈی سی صاحب نے اپنے آخری چیزوں میں کہا کہ ہماری آنکھیں، ہمارے کان ایجنسیاں ہوتی ہیں، ایجنسیوں نے ہمیں کہا تھا کہ شہریار آفریدی جیل کے اندر بیٹھ کے سازش کر رہے ہیں، شاندانہ گلزار جیل کے اندر بیٹھ کے سازش کری، اس لیے ہم نے ایم پی او کے آرڈر دیے تھے، اور اس کے بعد بھی بار بار دیے۔ تو بہرحال ایک نہ ایک افسر کی آج بلی ہونی ہی ہونی ہے، میرے پاس میرا تجزیہ یہ کہتا ہے۔ رہی بات آج اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کی جی، وہ ہونے جا رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے کل بہت ٹف ٹائم دیا، جیسے کہتے ہیں نا، خواجہ آصف صاحب کو ایک لمحے کے لیے بولنے ہی نہیں دیا، اور پارلیمنٹ کے اندر چور چور نواز شریف صاحب جب ووٹ ڈالنے آئے، اتنے زبردست نعرے تھے کہ پورے پاکستان کے مین سٹریم تمام میڈیا نے چلائے، براہ راست چلا، اس کو توڑ سکتا نہیں تھا، کوئی آوازیں ایسی تھیں تو کچھ نہیں کر سکے۔ تو آج جو میرے پاس اطلاع ہے کہ آج بھی پاکستان تحریک انصاف ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ کیا ہے جی، مگر میرے پاس دوسری اطلاع یہ ہے کہ آج نون لیگ بھی اگریسو اسٹریٹجی کے ساتھ آئے گی۔ تو آج میرے حساب سے آج دنگا اور فساد ہی ہے پارلیمنٹ میں، ٹھیک ہے، تو بچوں کی پہنچ سے اسکرین کو دور رکھیں، میرے پاس جو اطلاعات ہے آج دنگا اور فسادی ہے، ٹھیک ہے جی، یہاں یہ چیز ہے۔ اب آ جاؤں اس فائنل خبر کی طرف۔ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی کے انتخاب ہے 3 مارچ کو جی، اور اس سے پہلے کاغذات نامزدگی جمع ہوتے ہیں۔ تو سر خبر یہ ہے کہ اب تک جو کاغذات نامزدگی جمع ہوئے ہیں اس میں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر صاحب ہیں، کیونکہ ان کے مد مقابل کسی نے کاغذات جمع کرائے ہی نہیں۔ جنرل سیکرٹری جو ہیں وہ عمر ایوب صاحب ہیں، کیونکہ ان کے مد مقابل کسی نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہی نہیں۔ علی امین گنڈا پور کے پی کے صدر ہیں، کیونکہ ان کے مقابلے میں کسی نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہی نہیں۔ علیم عادل شیخ سندھ کے صدر ہیں، کیونکہ ان کے مقابلے میں بھی کسی نے کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرائے۔ ہاں، بلوچستان کی صدارت کے لیے 3 کینڈیڈیٹ ہیں، تو وہاں انتخاب ہوگا تگڑا۔ تو سر یہاں 5 افراد بلا مقابلہ جو ہے وہ صدر بن چکے ہیں، پنجاب کا بھی، مرکز کا، اور پنجاب، سندھ اور کے پی کے بن چکے ہیں۔ تو بلوچستان میں 3 امیدوار ہیں، تو یہ کریں گے، لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔